अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरसा मकसूद स्काई रियल्टर्स के ऑफिशियल यूट्यूब एंड फेसबुक पेज से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मेरे साथ मौजूद हैं मेरे बड़े भाई हमारे मोहसिन सैयद मुनव्वर हुसैन शाह साहब, जिनका रियल एस्टेट मार्केट के अंदर एक खासा एक्सपीरियंस है। आज इनसे हम कुछ सवालात करेंगे, इनसे इनकी अपनी राय लेंगे और इनसे पूछेंगे कि ये जो लाहौर का चौथा बड़ा मॉल और बहरिया टाउन का सबसे बड़ा मॉल बनने जा रहा है, आइकन मॉल, उसके बारे में इनके पर्सनल रिव्यूज़ क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। जी वालेकुम। शाह साहब कैसे हैं आप, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे शाह साहब प्लीज़ हमारे क्लाइंट्स, हमारे भाइयों को बताएं, हमारे ओवरसीज़ भाइयों को बताएं कि आप किस नज़र से देखते हैं आइकन मॉल को। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो इज़्ज़ा बहुत शुक्रिया आपका, अल्लाह ताला की ज़ात आपको मज़ीद कामयाब करे। माशाल्लाह से आप बहुत अच्छी सर्विसेज दे रहे हैं मार्केट के अंदर, मल्टीपल प्रोजेक्ट्स के अंदर। तो जैसे कि आपको पता है अल्हम्दुलिल्लाह स्काई रियल्टर्स के प्लेटफॉर्म से हम मल्टीपल ऐसे प्रोजेक्ट्स मार्केट के अंदर उनको प्रोफेशनल सर्विसेज अंजाम दे रहे हैं कि जो अल्हम्दुलिल्लाह आज एक इस नज़र से देखे जाते हैं कि जब भी हमने क्लाइंट को बताया कि आप फ़लाँ प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्टमेंट करें, उसकी तमाम तर जिम्मेदारी हमारे ऊपर है। बिल्कुल इसी तरह हमारा एक स्लोगन है कि इंशाल्लाह कोई भी क्लाइंट हमारे पास स्काई रियल्टर्स के पास आ रहा है, वो चाहे किसी भी प्रोडक्ट के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट कर रहा है, वो डेवलपर उसका बाद में जवाब दे, सबसे पहले स्काई रियल्टर उसका जवाब दे। स्काई रियल्टर उसके हर अच्छे बुरे का जब तक उसकी की उसके हैंड ओवर नहीं हो जाती। आज मिसाल के तौर पे आप इन्वेस्टमेंट करते हैं आइकन मॉल के अंदर, आप यहाँ पर एक अपार्टमेंट बुक करवा रहे हैं, 5 साल का इंस्टॉलमेंट प्लान है, 3 साल का जो है इसका पोजेसन है, 3 साल के अंदर यह प्रोडक्ट आपके हैंड ओवर कर दी जाएगी। तो आज जो बंदा स्काई रियल्टर्स के थ्रू जुड़ेगा, आज से लेकर 5 साल तक स्काई रियल्टर्स का उसके साथ जो है एक रिलेशन बन गया। स्काई रियल्टर्स का तमाम तर स्टाफ, स्काई रियल्टर्स की तमाम तर जितने भी टीम्स हैं, जो भी हेड डिपार्टमेंट के हैं, जितना भी हमारा डायरेक्टर्स है, इंशाल्लाह ताला हर बंदा जवाब दे है, हर दिन हर वक्त 24 घंटे वो किसी भी तरह का जो है वो हमसे सवाल कर सकता है, हमसे प्रोडक्ट के बारे में पूछ सकता है। आप इसी तरह समझें कि स्काई रियल्टर्स एक वो रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो एक डॉक्टर के पास होती है कि उसके ऊपर फ़र्ज होता है, चाहे आंधी या तूफान है, जब भी है, अगर तुम्हारा कोई मरीज पुकारे तो तुमने जाना है। बिल्कुल, अगर वो नहीं जाता तो उसका लाइसेंस कैंसिल है। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी सीधी बात करता हूँ कि हमने डे फर्स्ट से जब अपना रियल एस्टेट एजेंसी के अंदर हमारे उस्ताद नवीद गुजर साहब, जिन्होंने एक विजन, एक सोच हमारे तक पहुंचाई कि यार इस तरह जो है हमने काम करना है, इस तरह जो है हमने रियल एस्टेट इंडस्ट्री के अंदर एक इस तरह की नई अपना बातें मुतारिफ करवानी है जो इससे पहले कहीं पर भी नहीं देखी गई, जिससे सबसे पहले पूरी दुनिया के अंदर इंशाल्लाह ताला हमारी वर्ल्ड फर्स्ट रियल एस्टेट कंपनी ऐसी बनेगी कि जिसके अंदर आपको हकीकी मानों के ऊपर तमाम तर वो बातें, तमाम तर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज, तमाम तर वो कंसल्टेंसी जो कि इंशाल्लाह ताला अमली तौर के ऊपर उसको नजर आएंगी, जो सिर्फ बातें नहीं होगी, हमारी तमाम तर जस्तजू, हमारी तमाम तर मेहनतें, काविशें, हर चीज़ इंशाल्लाह ताला मुझ समेत मेरी पूरी टीम की अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारे क्लाइंट के लिए होगी। हमारी इंशाल्लाह ताला जो हमने पहले दिन से मैंने आपको बताया कि हमारे उस्ताद ने हमें जो विजन दिया था कि इंशाल्लाह ताला अगर कोई बंदा किसी भी मुल्क में बैठा हुआ है, वो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहा है, वो पाकिस्तान के अंदर अपनी मेशर को अपना बेहतर करना चाह रहा है, वो पाकिस्तान के अंदर अपने मुस्तकबिल का एक रोशन मुस्तकबिल बनाना चाह रहा है, जिसके अंदर रियल एस्टेट एक बहुत बड़ा किरदार अदा करती है, स्काई रियल्टर्स इंशाल्लाह ताला उसको हकीकी मायनों के ऊपर वो सर्विसेज देगी। स्काई रियल्टर्स उसको इंशाल्लाह ताला वो प्रोफेशनल सर्विसेज देगी जो कि इंशाल्लाह ताला उसका 10 रुपए भी जो लगाए होंगे स्काई रियल्टर्स का जवाब दे, और जो कमिटमेंट स्काई रियल्टर्स करेगा अल्लाह के इज़्ज़त से, अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह ताला हम उसके ऊपर पूरा उतरेंगे। तो मैं यहाँ पर एक आखिर में ये बात अपना ऐड करना चाहूँगा कि देखें, जब भी आप किसी इंसान के बारे में अच्छा सोचते हैं, आप किसी इंसानियत के बारे में अच्छा करने की ख्वाहिश रखते हैं, तो यकीन मान ले अल्लाह ताला की ज़ात आपके लिए सारे रास्ते खोलती है। आप जब भी किसी अच्छे रास्ते पर चलना चाहते हैं, तो जब आप रास्ते पर निकल जाते हैं तो आगे रास्ते अल्लाह ताला की ज़ात खुद आपके लिए खोल देती है। बिल्कुल इसी तरह। उसमें आपने सिर्फ एक वो पहला कदम है जो उठाना है। बिल्कुल। आपने देखा कि रियल एस्टेट इंडस्ट्री के अंदर सबसे ज्यादा जो लेक जिस चीज का था कि यार यहाँ पर 100% सच्चाई नहीं बंदा बता सकता, यार स्काई रियल्टर वो करेगा, स्काई रियल्टर 100% सच्चाई बताएगा, स्काई रियल्टर 100% इंशाल्लाह ताला वो बातें, वो प्रोफेशनलिज्म, वो कमिटमेंट करेगा जो इससे पहले रियल एस्टेट कंपनी में कहीं पर भी ना हुई हो। ये हमारा इंशाल्लाह ताला विजन है, और इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से जो आज पूरे पाकिस्तान के अंदर स्काई रियल्टर्स मुख्तलिफ जगहों पर अपनी सर्विसेज सर अंजाम दे रहा है, हाई राइज के अंदर दे रहा है, हॉरिजॉन्टल के अंदर दे रहा है, जैसे कि आपको होता है वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल हाउसिंग सोसाइटीज़ है। अल्हम्दुलिल्लाह उन तमाम तर डेवलपर के साथ काम करता है जिन डेवलपर का स्काई रियल्टर्स को पता है, उन तमाम तर डेवलपर के साथ जो है वो काम करता है जिन डेवलपर के पास इतना सरमाया है कि जो प्रोडक्ट आज वो लॉन्च कर रहे हैं, वो क्या वो प्रोडक्ट का कम अज़ कम ग्रे स्ट्रक्चर खड़ा करने की उस डेवलपर के पास इतनी कैपेसिटी है, वो डेवलपर इस लायक है
الحمدللہ اسی ڈیولپر کے ساتھ کام کریں گے, اسی ڈیولپر کو اپنے تمام تر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے اوپر اپنے کلائنٹس تک پہنچائیں گے, جس کے اوپر 110% پہلے اسکائی ریئلٹرز کا اعتماد ہوگا, جو اپنے کلائنٹس کے بارے میں سوچتا ہے, جو انسانیت کے بارے میں سوچتا ہے. انسانیت پر بعد میں اچھا ہوتا ہے, پہلے اس بندے کے اوپر اچھا ہوتا ہے. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے سنا, میں اس میں ایک اور بات ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اسکائی ریئلٹرز ایک وہ ادارہ ہے جو کسی بھی ڈیولپر کسی بھی پروجیکٹ کے ساتھ اگر کام کرتا ہے تو سب سے پہلے اس کی جو ہے وہ بیک بون, اس کی پوری ریسرچ کرتا ہے, اس کی پوری بیک ہسٹری کو کھنگالتا ہے کہ وہ ڈیولپر کس طرح کا ہے. مطلب اس کے ساتھ پہلے وہ خود MOU کرتا ہے کہ سب سے پہلے کہ جو ہمارے کلائنٹ, اگر ہم اس کے اندر اپنے کلائنٹس کی بکنگ کرتے ہیں تو ہمارے کلائنٹس کا فیوچر کیا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا ایک ایج پوائنٹ ہے. اور اسی طرح الحمدللہ 20,000 پلس ہمارے سیٹسفائیڈ جو ان سے وہ کسٹمرز ہیں. اور شاہ صاحب اس میں مزید بتائیں کہ اس وقت رائٹ ناؤ بحریہ ٹاؤن لاہور کے اندر سب سے بہترین اپرچونیٹی, اس طرح آپ نے آئیکن مال کا نام لیا, تو اس کے بارے میں بتائیں کہ وہ کس طرح بہترین ہے, وہ کس طرح ایک اچھا ڈیولپر ہے, وہ کس طرح ایک اچھا پروجیکٹ ہے. دیکھیے رضا, الحمدللہ اسکائی ریئلٹرز کے پلیٹ فارمز کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ اس وقت جو ہے اسکائی ریئلٹر جو ایڈورٹیزمنٹ کرنا چاہ رہا ہے, جو اپنے تمام تر کلائنٹس کے پاس جو پیغام پہنچانا چاہ رہا ہے, وہ آئیکن مال ہے. آئیکن مال کو میں اس لیے تھوڑا کہہ لیں کہ پرسنلی طور پہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ یہ ایک واحد پہلا ایسا ڈیولپر ہے کہ میں اکثر اپنی ویڈیوز کے اندر بتا رہا ہوتا ہوں کہ اسکائی ریئلٹر اسی ڈیولپر کے ساتھ کام کرتا ہے جس کی کیپیسٹی ہے. بالکل اسکائی ریئلٹر اس ڈیولپر کے ساتھ کام کرتا ہے جو اپنے بارے میں بعد میں سوچتا ہے, پہلے اپنے کلائنٹ کے بارے میں سوچتا ہے. تو یہ عطر ایسوسیٹس کا الحمدللہ پروجیکٹ ہے. میاں عطر صاحب جو کہ ہمارے بھائی ہیں, ان کے ساتھ ہمارے بڑے پرانے اور الحمدللہ اچھے تعلقات ہیں. ہم انہیں جانتے ہیں, ان کی کمٹمنٹ کو جانتے ہیں, ان کی ڈیلیوری کو جانتے ہیں. تو آئیکن مال کو سجیسٹ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ لاہور شہر کے اندر یہ واحد ایسا پروجیکٹ بننے جا رہا ہے جو کہ لاہور کا چوتھا پلر ہوگا. وہ چوتھا پلر اس مد میں ہوگا کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے جیسے کہ ابھی سنا ہے کہ پریویس آپ ہماری ویڈیوز کے اندر بھی دیکھتے ہیں, لاہور کے اندر ڈولمن مال ہے, پیکجز مال ہے, امپوریم مال ہے, اور فورتھ پروجیکٹ جو آ رہا ہے وہ آئیکن مال اینڈ ٹاور آ رہا ہے. آئیکن مال اینڈ ٹاور جو کہ پاکستان کی ہسٹری کے اندر ایک پہلا وہ پروجیکٹ ہے جو ایک ٹوین ٹاور کا کنسپٹ الحمدللہ متعارف کروا دیا گیا ہے. یہ واحد وہ پہلا پروجیکٹ ہے یہاں پر پری لانچ ریٹ کے اوپر آپ کا اپارٹمنٹ 16,000 پر اسکوائر فٹ کے ریٹ پر دیے جا رہے ہیں. یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا وہ پروجیکٹ ہے جہاں پر آپ کو 12.5 کنال کا ایک بہت بڑا کورٹ یارڈ ملتا ہے جو کہ آپ کو اس سے پہلے کہیں پر بھی نظر نہیں آتا. یہ ایک نیشنل لیول میں نہیں بلکہ انٹرنیشنل لیول کے اوپر اتنے بڑے بڑے کورٹ یارڈ جو ہے وہ آپ نے سنے ہوں گے, وہ بھی کچھ گنے چنوے پروجیکٹ ہیں جن کے اوپر اتنے بڑے کورٹ یارڈ ہوتے ہیں. کورٹ یارڈ آپ میں سمجھ گیا کہ سوال کورٹ یارڈ کا کرنے لگے ہیں. اس میں ابتدا یہ ہے کہ کورٹ یارڈ بیسیکلی وہ کہہ لیں کہ ایک مک ہے پروجیکٹ کی, جو کہ بیک بون ہے, جو کہ اس کی کہہ لیں کہ ایک مضبوطی ہے. اور یہاں پر جو سب سے زیادہ چیزیں ہٹ کرتی ہیں وہ کچھ 4 چیزیں ہیں. سب سے پہلے یہ پروجیکٹ رنگ روڈ کی فیسلٹی نہیں, رنگ روڈ کے اوپر یہ پروجیکٹ. ویری نائس. دوسرا, یہاں پر فرنشڈ اپارٹمنٹ دیے جا رہے ہیں ایک 7 سٹار ہوٹل سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ یہ تجاوز کریں گے. ریٹ بہت زیادہ مناسب ہے. جو تیسرا پوائنٹ ہے یہاں پر وہ یہ ہے کہ یہاں پر آپ کو پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا کورٹ یارڈ ملتا ہے. اس کورٹ یارڈ کے اندر آپ کو سینکڑوں امینٹیز ملتی ہیں. چوتھا, یہاں پر آپ کو ٹوین ٹاور کنسپٹ ملتا ہے جو کہ اپنا ٹاور کی تو خوبصورتی میں اضافہ کرتا ہے لیکن یہ پروپر لاہور کی خوبصورتی میں اضافہ کرے گا. یہ ایک لاہور کو نئی پہچان دے گا. جیسے کہ آپ کو بتایا کوئی بھی شہر ہے وہ وہاں کی کسی مشہور چیز سے, کسی اچھی بلڈنگ سے جانا جاتا ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ رنگ روڈ جو ہے یہ آئیکن مال کے نام سے جانا جائے گا, آئیکن مال کی خوبصورتی سے جانا جائے گا. آپ کو بتایا رضا کہ سب سے زیادہ جو پروجیکٹ کامیاب ہوئے ہیں آپ کو بتایا لاہور کے اندر, وہ وہی پروجیکٹ کامیاب ہوئے ہیں جو رنگ روڈ کی فیسلٹی کے اندر ہے. بالکل اسی طرح. تو یہ واحد وہ پروجیکٹ ہے جس پروجیکٹ کے اندر رنگ روڈ کا انٹرچینجز کی بیسمنٹ کے اندر اتر رہا ہے. ویری نائس, ویری نائس. اس پروجیکٹ کے اندر آپ کو ایسی امینٹیز دی جا رہی ہیں جس پہ آپ کو جم ملتا ہے, جکوزی ملتا ہے, سوئمنگ پول ملتا ہے, روف ٹاپ گارڈن ہے, ریسٹورنٹ ہے, ڈیک ہے, 24/7 روم سروسز ہے, گروسری ڈیلیوری سروسز ہے. یہاں پر 2 بیسمنٹ پارکنگ کے لیے, یہاں پر پاور بیک اپ ہے, یہاں پر سیکیورٹی سرویلنس ہے. یہاں پر آپ کو ایک 12.5 کنال کا کورٹ یارڈ دیا جا رہا ہے اور اس کورٹ یارڈ کے اوپر ہم سینکڑوں امینٹیز اس طرح کی نصب کرنے جا رہے ہیں جو کہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک لگژریس لائف اسٹائل دے گا. بالکل یہ الحمدللہ میں اس کو پرسنلی یہ ارزا بتا دیا کہ سجیسٹ کر رہا ہوں کہ ہر لحاظ سے میں نے اس پروجیکٹ کو کھنگال لی ہے. اس ڈیولپر کو آپ کو ہر بندے کو پتا ہے 20 سال سے پاکستان میں اور بحریہ ٹاؤن کے اندر اپنی سروسز سر انجام دے رہا ہے. لوکیشن کے لحاظ سے بڑا بہترین پروجیکٹ ہے, امینٹیز کے لحاظ سے بڑا بہترین پروجیکٹ ہے, اس کے بعد پرائزز کے لحاظ سے بڑا بہترین. پرائزز میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بحریہ ٹاؤن لاہور کے اندر اس طرح کی پرائزز اور اس طرح کی پرائزز کے اندر آپ کو فرنشڈ اپارٹمنٹ ملنا, دس از اے ویری گڈ اپرچونیٹی. اور شاہ صاحب میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں ایک طرف تو اس کا بالکل بحریہ ٹاؤن ہے, ایک طرف اس کی پنجاب کی سب سے مہنگی ترین سوسائٹی لیک سٹی ہے, ایک طرف الکبیر ٹاؤن ہے,
मतलब ये सोसाइटी के संगम में वाक़ एक प्रोजेक्ट है और ये इस प्रोजेक्ट के अंदर आपको एक अच्छा खासा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट भी आने वाला है। बिल्कुल, आपका बड़ा वैलिड ये आपने पॉइंट बताया रज़ा कि देखें, सबसे पहले बहरिया टाउन का अपना बहुत बड़ा फुटफॉल है। बिल्कुल बहरिया टाउन के अंदर एक कम्युनिटी है, बहरिया टाउन के अंदर एक लाइफस्टाइल है, बहरिया टाउन के अंदर एक क्लास है। उसके बाद जैसे कि आपने बताया, आप लेक सिटी को देखते हैं, लेक सिटी के अंदर एक क्लास है, कम्युनिटी है। इसी तरह अल कबीर टाउन है, उसके बाद दीगर यहाँ पर मुख्तलिफ सोसाइटीज़ हैं, यहाँ पर एक बहुत बड़ा फुटफॉल है जो कि आने वाले दिनों में इंशाल्लाह ताला ये आइकन मॉल एक इस तरह का टूरिज्म इंशाल्लाह ताला एरिया बनेगा कि यहाँ पर जो एक बहुत बड़ी रोड गुजर रही है, रिंग रोड गुजर रही है, उसके अलावा एक गवर्नमेंट की तरफ से एक बहुत बड़ा यहाँ पर इकदाम लिया जा रहा है जो इंशाल्लाह ताला हम नेक्स्ट बताएंगे। तो तमाम तर चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए आई रियली अप्रिशिएटेड प्रोजेक्ट जो है ये आइकन मॉल एंड टावर, जो कि इंशाल्लाह ताला एक बेहतरीन इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी बनेगा। बिल्कुल इसी तरह नाज़रीन, जैसा कि आपने सुना कि ये प्रोजेक्ट एक लाहौर की तारीख को बदलने जा रहा है। इस प्रोजेक्ट के अंदर आपको सैकड़ों अमेनिटीज़ देखने को मिलती हैं, यहाँ पर आपको ट्विन टावर कंसेप्ट देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको कोर्टयार्ड देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको वो रेट्स इंट्रोड्यूस करवा जा रहे हैं 16,000 पर स्क्वायर फीट के ऊपर एंटरटेन किया जा रहा है। यहाँ पर आपको कमर्शियल के अंदर नेट एरिया के ऊपर जो है वो शॉप्स दी जा रही हैं जहाँ पर आपकी कोई भी डिडक्शन नहीं हो रही। यहाँ पर रेट्स कमर्शियल के भी बहुत इकोनॉमिकल रखे गए हैं। मैं समझता हूँ शाह साहब, अब अगर कोई बंदा डॉलमेन मॉल, पैकेजेस मॉल या एम्पोरियम मॉल के बाद भी अगर इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट नहीं करता तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? देखें, सबसे पहले बात तो ये है, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट उसी बंदे ने करनी है जिसके पास बजट हो। लेकिन यहाँ पर एक बात ऐड करना चाहूँगा कि ये वाहिद पहला वो प्रोजेक्ट है। डॉलमेन मॉल जब लॉन्च हुआ वहाँ पर कोई बंदा भी आम बंदा इन्वेस्टमेंट नहीं था कर सकता। पैकेजेस मॉल वहाँ पर आम बंदा इन्वेस्टमेंट नहीं था कर सकता। एम्पोरियम मॉल वहाँ पर आम बंदा इन्वेस्टमेंट नहीं था कर सकता। ये वाहिद वो मॉल है जहाँ पर एक वो बंदा जो मंथली सिर्फ और सिर्फ 35 से 40 हज़ार रुपया निकाल सकता है, जो 25 से 30 हज़ार भी मंथली निकाल सकता है, वो आइकन मॉल एंड टावर का हिस्सा बन सकता है। मतलब बहुत ज्यादा पॉकेट फ्रेंडली इसका जो क्योंकि आप देखें, आपको कोई बैलून अमाउंट नहीं है आफ्टर 6 मंथ। मैं समझता हूँ बहुत बड़ा एज पॉइंट होता है। कोई भी क्लाइंट, कोई भी कस्टमर सबसे पहले यही सवाल करता है, यार आफ्टर 6 मंथ कितने देने हैं, क्वार्टरली कितने देने हैं। यहाँ पर आपको कोई भी बैलून अमाउंट नहीं देनी पड़ रही। तो मैं समझता हूं कि ये हर उस सफेद पोश इंसान के लिए भी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है जो लोग चाह रहे थे एक ऐसी जगह पर इन्वेस्टमेंट की जाए जहां पर उनको आने वाले वक्त में एक बेहतरीन रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट भी मिले, जहां पर उनको एक बेहतरीन रेंटल इनकम भी मिले, जहां पर उनका प्रोजेक्ट, जहां पर उनके लगाए गए पैसे, जहां पर उनके लगाई गई सरमायाकारी जो है वो महफूज भी हो। तो स्काई रियल्टर्स जब खुद उसकी अपने क्लाइंट के पैसों की, क्लाइंट की जिम्मेदारी ले रहा है, तो मैं समझता हूं कि एक डेवलपर भी 20 साल से बहरिया टाउन के अंदर अपनी सर्विसेज फराहम कर रहा है। तो मैं समझता हूं कि यहां पर इससे बेहतरीन प्रोजेक्ट, इससे इकोनॉमिकल प्रोजेक्ट, इससे बेहतरीन पॉकेट फ्रेंडली प्रोजेक्ट मैंने आज तक अपनी बहरिया टाउन की हिस्ट्री में, मुझे भी तकरीबन 3.5 साल हो चुके हैं काम करते हुए, तो मैंने नहीं देखा। तो मैं समझता हूँ तमाम तर मेरे ओवरसीज भाई, हमारे पाकिस्तानी भाई जो चाह रहे थे कि ऐसी डेवलपर के साथ काम करें जो अपनी बातों पे पूरा उतर सके, एक ऐसे डेवलपर के साथ काम करें जिसके जो रेट्स हैं वो बहुत इकोनॉमिकल हों, तो आपके पेशे खिदमत है आइकन मॉल, जहां पर आप सिर्फ 5.5 लाख रुपए से अपना स्टूडियो अपार्टमेंट बुक करवा सकते हैं। 5 साल का इजी इंस्टॉलमेंट प्लान है, जहां पर आप सिर्फ 8 लाख रुपए से अपना 1 बेड अपार्टमेंट बुक करवा सकते हैं 5 साल के इजी इंस्टॉलमेंट प्लान पे। जहां पर आप कमर्शियल शॉप, वो आपकी ग्राउंड फ्लोर पे हो, वो फर्स्ट फ्लोर पे हो, या वो फूड कोर्ट हो, वहां पर इकोनॉमिकल रेट्स के ऊपर, नेट एरिया के ऊपर आपको कमर्शियल शॉप्स दी जा रही हैं, तो वो भी आप बुक करवा सकते हैं। ये बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। तो कम वक्त के अंदर हमारे पास इन्वेंट्री भी बहुत शॉर्ट है, टाइम भी बहुत शॉर्ट है, तो आप अपने यूनिट को जरूर बुक करवाएं। और अगर मैं इसमें एक और बात ऐड करना चाहूंगा कि जो हमारे क्लाइंट ओवरसीज हैं उनके बारे में पूछते हैं शाह साहब से कि वो किस तरह इस प्रोजेक्ट के अंदर अपनी बुकिंग को सिक्योर कर सकते हैं। हाँ इर्जा, सबसे पहले जब ओवरसीज क्लाइंट्स का नाम आता है तो यकीन माने कि हमारे चेहरों पर मुस्कुराहट आती है कि हमारे मुल्क का वतन के अल्हम्दुलिल्लाह वो एक प्रॉपर क्या लेके वो एक पंजा है। बिल्कुल हमारी रियल एस्टेट इंडस्ट्री के ऊपर उनका एक पंजा है। बिल्कुल। तो मैं बहुत दिली तौर के ऊपर भी अपने तमाम तरह वसीज जो है क्लाइंट्स को रिस्पेक्ट देता हूँ। मैंने अपनी टीम के अंदर भी, हमारे जो उस्ताद ने जिस तरह बताया, हमने एक टीम के अंदर विजन दिया हुआ है। हमने टीम को बताया कि यार क्लाइंट ही आपका सरमाया है, क्लाइंट ही आपका सब कुछ है। क्लाइंट के लिए अच्छा सोचेंगे, क्लाइंट पर तो अच्छा होना ही होना है इंशाल्लाह, उससे पहले आप पर अच्छा होगा। तो हमारे तमाम तर जितने भी ओवरसीज क्लाइंट्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह, स्काई रियल्टर्स के तमाम तर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, उसके ऊपर हमारी तमाम तर टीम्स अपनी प्रोफेशनल सर्विसेज सर अंजाम दे रही है, जिसके ऊपर हमारा इंशाल्लाह ताला हर एक टीम मेंबर का वहाँ पर मोबाइल फ़ोन नंबर हमने दिया हुआ है, वहाँ पर उसका ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, वहाँ पर आपको उसका व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। वो उसके ऊपर जो है हमारे टीम मेंबर को अप्रोच कर सकता है, हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकता है। इंशाल्लाह ताला स्काई रियल्टर्स का एक टीम मेंबर जो है
وہ ہزاروں کے برابر ہے, وہ ہزاروں سے بڑھ کے انشاءاللہ تعالیٰ سروسز دے گا, وہ پروفیشنل سروسز دے گا, حقیقی معنوں کے اوپر وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو انٹرٹیون کرے گا, عملی طور کے اوپر انشاءاللہ تعالیٰ وہ بتائے گا کہ آپ کا ایک کسی الحمدللہ ایک پروفیشنل کمپنی سے اور ایک ویژن والے بندوں کے ساتھ واسطہ پڑا ہے, جو کہ کلائنٹ کو آج کی نظر سے نہیں مستقبل کی نظر سے دیکھتے ہیں, جو کہ اس نظر سے دیکھتے ہیں کہ کل کو انشاءاللہ تعالیٰ ان تمام تر کلائنٹس کے جو بچے ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اعتبار کریں گے اسکائی ریئلٹرز کے اوپر, وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اسکائی ریئلٹرز کی ایجنسی کو ایک وہ اپنا بلندی بخشیں گے, وہ نظر سے دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ اسکائی ریئلٹر نسل در نسل اپنے کلائنٹس کے ساتھ چلے گا انشاءاللہ. یہ کوئی بڑے کال, یہ کوئی بڑی باتیں نہیں ہیں انشاءاللہ. ارزا ہر چیز ممکن ہے اگر آپ کا ویژن, آپ کی نیت خالص ہے. تو لاسٹ میں بس یہی کہنا چاہوں گا کہ مال اینڈ ٹاور کے اندر جو کہ بہترین انویسٹمنٹ اپرچونٹی ہے رائٹ ناؤ بحریہ ٹاؤن لاہور کی سب سے پریمیم لوکیشن کے اوپر, جو کہ ایک بہترین لگژری نہیں لگژریس لائف اسٹائل جہاں پر مینٹین ہونے جا رہا ہے. تو ابھی ہماری تمام تر اسکائی ریئلٹرز کی ٹیم کے ساتھ رجوع کریں, جو کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو وقتاً فوقتاً تمہارے تمام تر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے اوپر اپڈیٹ بھی کرتی ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات آئیکن مال اینڈ ٹاور کے لیے آسانی پیدا کریے, ان کو کامیاب کرے, دن دگنی رات چگنی ترقیوں سے جان کو ہمکنار کرے. اور اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات ہم سب کا حامی ناصر ہو, فلسطین کے مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات آسانی کرے, ان پر رحم کرے, کفار کو اس سے نبود کرے, اور آپ سب کی سرمایہ کاری جو ہے ایک اچھے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی انیشیٹو آئے. اور اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات سے دعا ہے کہ ہماری تمام تر ٹیم, ہمارے تمام تر وہ کلائنٹس جنہوں نے ہمارے اوپر اعتبار کیا, ڈیولپر کے اوپر بعد میں اعتبار کیا, پہلے اسکائی ریئلٹرز کے اوپر اعتبار کیا, ہماری دعا ہے کہ ہماری تمام تر ٹیمز مجمع شمول میرے ہم سب کو ہمارے کلائنٹس کے آگے ہمیشہ سرخرو رکھے, اور ان کو بھی ہمارے ساتھ سرخرو رکھے. اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات سب کے لیے آسانی پیدا کرے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.